यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। जितने भी इस वक्त हमें सुन रहे हैं, मैं आप सबके लिए दुआ करना चाहती हूँ, बाप और बेटे रूह कुद्दस के नाम से, आमीन। आए मेहरबान जिंदा खुदावंद, तेरा शुक्र, हम तेरी तारीफ़ करते हैं इस बात के लिए कि तू हमेशा हमारे साथ रहता है। तू हमें बहुत सारी नेमतों और बरकतों से नवाजता है। खुदावंद तेरा शुक्र हो। खुदावंद मैं तमाम सुनने वालों के लिए खुदावंद तेरी बरकत को चाहती हूँ, जो कि खुदावंद तुझ में बढ़ना फलना फूलना चाहते हैं। खुदावंद तू इन सब के शौक़ को बढ़ा, ताकि खुदावंद ये तमाम सुनने वाले तेरी बरकत को हासिल कर सके। आए खुदावंद तू इन सब की ज़िंदगी के तमाम तर मसाइल को उठा ले, तमाम तर मुश्किलात को उठा ले। खुदावंद तू इन्हें अपना फ़ज़ल, रहम और करम अता कर। खुदावंद तू इन्हें वही सारी सफ़ात अता कर जो खुदावंद तेरी ज़ात में पाई जाती हैं। आए प्यारे खुदावंद तू तमाम सुनने वालों को खुदावंद अपनी ख़ास बख्शिश अता कर कि खुदावंद हमेशा दूसरों से प्यार कर सके, दूसरों को अपनी ज़िंदगी में अव्वल दर्जा दे सके। खुदावंद तेरे नाम में बढ़ते चले जाए। आए प्यारे खुदावंद मैं इस बात के लिए भी तेरा शुक्र अदा करती हूँ कि तू हमें जिस्मानी खुराक से बढ़ के रूहानी खुराक देना चाहता है। आए प्यारे खुदावंद अभी जो तेरा कलाम पढ़ा जाए, इस कलाम को खुदावंद तू तमाम सुनने वालों के लिए बाइस से बरकत ठहराना, और कि खुदावंद आज का कलाम हमारी ज़िंदगियों में 30, 60 और 100 गुना फल लाए। खुदावंद हम सब के लिए खुदावंद तेरा कलाम रहनुमाई के लिए हो, और खुदावंद हम अपनी ज़िंदगियों को तब्दील कर सके, मसीह खुदावंद के वसीला से, आमीन। खुदावंद के ज़िंदा और बाबरकत कलाम में से अभी हम पढ़ेंगे मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 28वां बाब, पहली से 10वीं आयात मुकद्दसा। और सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन पूह फूटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानित थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानित सफ़ेद थी, और उसके डर से निगाहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया है। और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ कब्र से जल्द रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो यीशु उनसे मिला और उससे कहा सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों से कहो कि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। खुदावंद के पाकलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। अजीज़ों, खुदावंद का कलाम अब तक यकसा है, और ये रहती दुनिया तक लोगों की रहनुमाई के लिए है। खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में मर्द, औरतें और बुज़ुर्ग शामिल थे। खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्दों में से 12 को अपने रसूल होने के लिए चुना। खुदावंद यीशु के शागिर्दों में औरतें, जो कि खुदावंद की बड़ी ताज़ीम करती और उनसे सच्ची मोहब्बत रखती थी, जब खुदावंद यीशु यरूशलेम की गलियों में भारी सलीब उठाकर फिर रहे थे, तो औरतें रोती और छाती पीटती हुई उनके साथ थीं। जब उनको सलीब पर लटकाया गया, उस वक्त भी औरतें सलीब के नीचे खड़ी थीं। जब खुदावंद यीशु को सलीब से उतारा गया, तब भी वो औरतें वहाँ मौजूद थीं। जब खुदावंद यीशु को सलीब में रखा गया, तब भी वो कब्र के सामने बैठी थी, क्योंकि वो खुदावंद यीशु से बहुत प्यार करती थी। पहली आयत में हमने देखा कि वो औरतें पूह फूटते वक्त कब्र को देखने गईं। इसका मतलब है शायद वो रात तैयारी करती रहीं और सुबह होने का इंतज़ार कर रही थी। जब वो कब्र को देखने आईं, और देखो एक बड़ा भूचाल आया,
کیونکہ خداوند کا فرشتہ آسمان سے اترا اور پاس آ کر پتھر کو لڑکا دیا اور اس پر بیٹھ گیا۔ اس کی صورت بجلی کی مانند تھی اور اس کی پوشاک برف کی مانند سفید تھی، اور اس کے ڈر سے نگہبان کانپ اٹھے اور مردہ سے ہو گئے۔ فرشتہ نے عورتوں سے کہا، تم نہ ڈرو، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم یسوع کو ڈھونڈتی ہو جو مصلوب ہوا تھا۔ وہ یہاں نہیں، کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ آؤ یہ جگہ دیکھو جہاں یسوع پڑا تھا، اور جلد جا کر اس کے شاگردوں سے کہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ عورتیں خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ قبر سے جلد روانہ ہو کر شاگردوں کو خبر دینے دوڑی، اور خداوند یسوع مسیح خود عورتوں سے ملے اور ان سے کہا، سلام۔ انہوں نے پاس آ کر خداوند کے قدم پکڑے اور اسے سجدہ کیا۔ اس پر خداوند یسوع نے ان سے کہا، ڈرو نہیں، جاؤ میرے بھائیوں سے کہو کہ گلیل کو چلے جائیں، وہاں مجھے دیکھیں گے۔ خدا کا کلام ہر وقت اور ہر دور کے لوگوں کے لیے ہے۔ مریم مگدلینی اور دوسری مریم تمام عورتوں کی نمائندگی کر رہی ہیں۔ دیکھو، پہلے فرشتے نے ان سے کہا کہ تم نہ ڈرو، خداوند یسوع کے جی اٹھنے کے بارے میں جلد جا کر شاگردوں کو بتاؤ۔ جب وہ خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ خبر دینے دوڑی، تب خداوند یسوع ان عورتوں کو خود ملے اور ان کو کہا، سلام، یعنی تم پر سلامتی ہو۔ ان عورتوں نے خداوند یسوع کے قدم پکڑے اور اسے سجدہ کیا۔ اس پر یسوع نے ان سے کہا، ڈرو نہیں، جاؤ میرے بھائیوں سے کہو کہ گلیل کو چلے جائیں، وہاں مجھے دیکھیں گے۔ مریم مگدلینی اور ان کے ساتھ دوسری عورتوں کو سب سے پہلے خداوند یسوع کے جی اٹھنے کی خوشخبری ملی، اس لیے کہ وہ خداوند یسوع سے بہت محبت کرتی تھی۔ وہ خداوند کے دکھ کے وقت بھی ان کے ساتھ تھی۔ یسوع کے مصلوب ہونے کے بعد بھی قبر کے سامنے بیٹھی تھی۔ رات بھر بھی وہ خداوند یسوع کی قبر پر جانے کی تیاری کرتی رہی۔ تو خداوند یسوع بھی جی اٹھنے کے بعد سب سے پہلے عورتوں ہی کو نظر آئے اور ان کو ذمہ داری دی کہ میرے شاگردوں کو میرے جی اٹھنے کے بارے میں بتاؤ۔ ہم تمام عورتوں کو بیدار رہنے کی ضرورت ہے کہ اپنی ذمہ داری کو جانیں اور معاشرے کو بتائیں کہ ہمارا خداوند یسوع زندہ ہے۔ اپنے آپ کو غفلت کی نیند سے بیدار کریں، جاگتے رہیں اور دعا کریں۔ اپنے کردار، اخلاق اور نیک چال چلن سے خداوند یسوع کی گواہی دینی ہے کہ ہم زندہ یسوع پر ایمان رکھتے ہیں۔ وہ دنیا کے آخر تک ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ خداوند یسوع نے عورتوں سے خود فرمایا، نہ ڈرو۔ اس لیے ہمیں اپنی کسی بھی مجبوری، مشکل یا بیماری سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ہمیشہ ایمان رکھیں کہ ہم نے بے خوف و خطر ہو کر خوشخبری پھیلانے کا کام کرنا ہے، اور یہ کام صرف وہ عورتیں کر سکتی ہیں جو مریم مگدلینی اور دوسری مریم کی طرح دن رات خداوند یسوع کے پیچھے چلتی ہیں، اور صبح سویرے خداوند یسوع کی قبر پر گئیں اور وہاں خداوند کو دیکھا اور سجدہ کیا۔ جب ہم بھی منہ اندھیرے اپنی نیند اور آرام کو چھوڑ کر اپنے خداوند کے قدموں پر سجدہ کرتے ہیں تو وہ ہمیں بھی قوت دیتا ہے۔ ہم سکون پاتے ہیں، برکات پاتے ہیں۔ ہمارے نیک کاموں اور دوسروں کے لیے جو ہم دعا کرتے ہیں، دوسرے بھی برکت پاتے ہیں۔ تو خداوند ہم سب کو برکت عطا کرے تاکہ ہم خداوند کی قربت کو حاصل کر سکیں۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو۔ آئے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کے حضور فضل مانگے کہ خداوند ہمیں بھی مریم مگدلینی اور دوسری مریم کی طرح ہر وقت بیدار رکھے۔ آئے مہربان زندہ خداوند، تو نے زندہ ہو کر اور قبر پہ فتح پا کے ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہونے کے لیے چن لیا۔ بخش دے کہ تمام سننے والوں کے لیے کہ اسی طرح سے خداوند اپنی برکت کو حاصل کر سکے، خداوند ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہونے کے لائق ٹھہر سکے۔ آئے خداوند تو تمام دیکھنے والوں کو، تمام سننے والوں کو خداوند بڑی برکت دینا تاکہ خداوند تیری قربت میں رہیں
खुदावंद तेरे कदमों में रहें, खुदावंद तुझसे बरकत पा सकें, हमेशा तेरे गवाह बने और रहती दुनिया तक दूसरों को बरकत देते रहें। मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन। आए हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज हमें बख्श, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आमीन। बाप और बेटे रूल कुद्दस के नाम से आमीन। खुदावंद तमाम सुनने वालों को बहुत बरकत दे।